from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, खबरें तो बहुत सारी हैं और बहुत अहम हैं, लेकिन कुछ खबरें ऐसी होती हैं कि उन पे फौरी तौर पर एक्शन लेना ज़रूरी होता है। पीटीआई की खातून रहनुमा यास्मीन राशिद साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बताया कि वो मुल्ला फजलुर रहमान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जा रही हैं और उनके खिलाफ एफआईआर कटवाना चाहती हैं। 2 दिन पहले एक मजमे से खिताब करते हुए डीजल ने कहा था, पीटीआई में ऐसी खवातीन हैं जो कहती हैं इमरान खान एक दफा हमारे बेडरूम में आ जाए, ये ख्वाहिश रखती हैं। क्या इन साहब को, डीजल को, इस तरह का बोहतान लगाना चाहिए था? क्या इस्लाम इसकी इजाजत देता है? और बोहतान लगाने वाले पे 80 दुर्रे की सजा है जो इन पे वाजिब हो गई है, इनको अब लगने चाहिए। डीजल ने यह भी ना सोचा कि ये गुफ्तगू इनके घरों में भी सुनी जाएगी, इनकी माँ बहनें भी सुनेंगी, वो क्या तासुर कायम करेंगी। ख़वातीन हज़रात, अब इनको रोकना बहुत जरूरी हो गया है। मैं चंद अहम पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि कम वक्त में हम ज्यादा बात कर सकें। पॉइंट नंबर 1, देखिए, आप औरत से इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन उसकी बेइज्जती करने का आपको कोई हक नहीं देता इस्लाम। कोई हक नहीं है आपके पास कि आप उसकी बेइज्जती करें। पॉइंट नंबर 2, डीजल का बयान पीटीआई को सपोर्ट करने वाली तमाम औरतों पर बोहतान है, बदतमीजी है, इस्लाम के खिलाफ है। इस पर एक्शन लेना जरूरी है। पॉइंट नंबर 3, इनके खिलाफ एफआईआर कटनी चाहिए। कोर्ट को चाहिए था कि वो खुद सुमोटो नोटिस ले। लोग देखिए, ये बंद दिमाग शख्स ये बात समझने से कासिर है कि बुर्का ना पहनने वाली तमाम खवातीन बच्चेलन नहीं होती। ये तुम्हारी सोच में खराबी है। ये तुम्हारे अपने मन के अंदर एक शैतान छुपा बैठा है जो तुम्हारा दोस्त है, जो तुम्हें गाइड करता है। एक्सक्यूज मी। उस शैतान को जो तुम्हारे अंदर छुपा बैठा है, उसको बाहर निकालो। क्योंकि कहते हैं ना कि बंद दिमाग और पैराशूट जब तक खोले न जाएं, वो सही काम नहीं करते, वो हादसे का सबब बनते हैं। लोग, मैं समझता हूं कि इनके खिलाफ इससे पहले कि मुजाहरे बढ़ें और बात आगे बढ़ जाए, मिस्टर फजल को चाहिए कि वो माफी मांगे। जितने बड़े मजमे में इन्होंने ये बोहतान लगाया था और जितना लाउडली ये बोल रहे थे, अब इनको चाहिए इतने ही बड़े मजमे में इतना ही लाउडली बात करते हुए ये कौम की माओं, बहनों, बेटियों से माफी मांगे। ये ड्रामा अब नहीं चलेगा कि बोहतान आपने सरे महफिल लगाया, भरे मजमे में लगाया और माफी छुप बंद कमरे में छुप के 2 लोगों के सामने हो जाए। नहीं, ये ड्रामा अब नहीं होगा। इसको अब खत्म होना चाहिए। देखिए, इस्लाम को इतना नुकसान नाचने वाले उन लिबरल्स ने नहीं लगाया जितना इन नाम निहाद, इंतहा पसंद, मजहब पसंद मौलवियों ने लगाया है। इसका ख्याल रखिए। क्यों? ये इस्लाम को बदनाम करते हैं। इनको इस्लाम की असल रूह का इल्म नहीं है, ये उसको बदनाम करने में अपना किरदार अदा करते हैं। मिसाल मैं आपके सामने पेश करता हूं। वो औरत जो तुम्हें इस दुनिया में लाई, तुम उस पर बोहतान लगाते हो, ये बात काबिल कबूल नहीं है। तुम कितने पढ़े लिखे, कितने बड़े आलिम हो, इसका अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि तुम खवातीन के साथ किस तरह पेश आते हो। एक दफा का जिक्र है कि एक खातून जिनकी शोहरत अच्छी नहीं थी, वो नबी करीम आकाए दो जहां खातिमुन नबीयीन सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाई और आके उसने अपना दुखड़ा रोया, अपनी बात बताई, तो आप उससे शफकत से पेश आए। साहबा इकराम ने कहा कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी तो शोहरत बहुत खराब है, आप इसके साथ भी इतनी नरमी से पेश आए। पता है आपने क्या फरमाया? कि ये
عورت ہے اور یہ کل صحیح راہ پہ بھی آ سکتی ہے، نرمی سے پیش آؤ. کل یہ صحیح راہ پہ بھی آ سکتی ہے. حضرت موسیٰ جب فرعون سے بات کرنے جا رہے تھے، فرعون، اس کی فستانیت آپ کو پتہ ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اس کے پاس جا رہے ہو ذرا نرمی سے بات کرنا. جو مذہب یہ پریچ کرتا ہے، ایک دعوے دار کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ بہتان لگاتا ہے اور اپنی مرضی چلاتا ہے، تو اس نے کیا مذہب پڑھا؟ اس نے مذہب کو کیا سمجھا؟ حضرت فاطمہ تشریف لاتی تھیں تو آخری پیغمبر اٹھ کے ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. یار عورت کی یہ عزت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں کہ آپ کھڑے ہو جاتے تھے بیٹی کے آنے پہ. آخری پیغمبر کھڑے ہو رہے ہیں. ایک دفعہ آپ کی منہ بولی خالہ آ گئی تو آپ اپنی چادر اٹھتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، اپنی چادر بچھاتے ہیں ان کے لیے. یہ سکھایا تھا مذہب نے تو. اور تم ان پر اتنا گندا اور جھوٹا بہتان لگا رہے ہو. تمہارے اندر ان کی کوئی بھی ادا نہیں ہے، کوئی بھی ادا نہیں ہے اسلام کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افکار کے تم کہتے ہو تم اسلام پسند ہو. اتنا گندا، اتنا بڑا بہتان لگایا ہے انہوں نے. فضل الرحمان، میں ان کا نام پورا نہیں لیتا ہوں کیونکہ اس میں فضل صفت اللہ کی، رحمان اللہ کا نام، ٹھیک ہے نا. ان کو مسٹر ڈیزل یا فضل صاحب کہتا ہوں کہ فضل صاحب نے اتنا گھٹیا گندا الزام لگایا ہے کہ اب علماء دین کہاں ہیں؟ ان کی مذمت کریں، آئیں، ان کے خلاف بتائیں کہ تم نے پوری قوم کی خواتین پہ یہ الزام لگا دیا اور تم اپنے آپ کو مذہب کے نام پہ آگے بھی لاتے ہو. اور وہ خواتین کہاں ہیں؟ وہ تنظیمیں کہاں ہیں جو خواتین کے حقوق کی بات کرتی ہیں؟ وہ کہاں غائب ہو گئیں؟ ان کو بلائیے، یہ تقریر دکھائیے، یہ منظر دکھائیے. یہ جلسے میں جہاں کھڑے یہ بات کر رہے تھے. دیکھیے، ان کے خلاف اب مکمل قانونی اخلاقی جنگ لڑنی ہوگی. کیوں؟ یہ مذہب اسلام کو بدنام کرتے ہیں، دوری پیدا کرتے ہیں دلوں میں. یہ کسی کی اصلاح نہیں کرتے کہ اگر کوئی بھٹکا ہوا ہو تو محبت سے پیش آؤ، اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح کر دے گا، وہ واپس آ جائے گا دین پر یا کوئی اچھے کام پر. یہ اس کو دوڑاتے ہیں، بھگاتے ہیں اور اس سے سیاسی فائدے حاصل کرتے ہیں. اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آتی ہے، اگر آپ میرے خیالات سے ایگری کرتے ہیں تو میرے اپنے لیے نہیں، پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اس کو شیئر ضرور کیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.